सनशाइन हर्बल लेकर आया है मायूस शादीशुदा मर्दों के लिए एक नायाब नुस्खा 100% असरदार और तिब्ब नबवी से तैयार करदा आयुर्वेदिक दवा, साथ ही मोटापा कम करने और वज़न बढ़ाने के लिए बेहतरीन नायाब नुस्खे, उलमाए किराम के लिए कारोबार करने का सुनहरा मौका। मज़ीद तफसीलात के लिए अभी कॉल करें। चूको स्टार आला क्वालिटी के उम्दा लजीज चॉकलेट्स, उलमा हुफ़ाज और तिजारत करने वालों के लिए बेहतरीन मौका। चूको स्टार औरंगाबाद। मज़ीद तफसीलात के लिए अभी कॉल करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन, इस्तक़बाल हैं तहफ़्फ़ुज़ दीन मीडिया में। नाज़रीन, महाराष्ट्र की तरह अब दिगर रियासतों की सूबाई हुकूमतें ख़तरे में दिखाई पड़ रही हैं। न जाने कौन कब कहाँ से बगावत कर जाए। ऐसा ही कुछ हाल दिल्ली का है। दिल्ली सरकार के वज़ीर सेहत सुतेंद्र जैन की 30 मई 2022 को गिरफ्तारी अमल में आई थी। उस मौके पर नायब वज़ीर आला मनीष सिसोदिया ने ट्वीट करके इल्ज़ाम लगाया था कि जैन के ख़िलाफ़ 8 साल से फ़र्ज़ी मुकदमा चल रहा है। अब तक कई बार ईडी सुतेंद्र को बुला चुका है। इस दरमियान ईडी ने कई सालों तक के फ़ोन करना भी बंद कर दिया क्योंकि उन्हें कुछ मिला ही नहीं। अब ये मामला दोबारा शुरू हुआ क्योंकि सुतेंद्र जैन हिमाचल के इलेक्शन इंचार्ज हैं। इन्होंने कहा कि हिमाचल में बीजेपी बुरी तरह हार रही है, इसलिए सुतेंद्र जैन को गिरफ्तार कर लिया गया ताकि वो हिमाचल न जा सके। उन्हें चंद रोज़ में रिहा कर दिया जाएगा क्योंकि केस मुकम्मल तौर पर जाली है। मनीष सिसोदिया के चंद दिन 83 रोज़ बाद भी पूरे नहीं हुए, लेकिन इससे पहले उनकी अपनी गिरफ्तारी का माहौल बन गया। ये इतना संगीन मामला है कि वज़ीर आला को अपने नाइब की हिमायत में प्रेस करके एहतजाज करने की नौबत आ गई। अरविंद केजरीवाल ने खबर रसा एजेंसी ANI पर कहा कि हम जेल जाने से नहीं डरते। ये लोग सावरकर की औलाद है जिन्होंने अपनी जान बचाने के लिए अंग्रेज़ों से माफ़ी मांगी थी। हम भगत सिंह के बच्चे हैं जो अंग्रेज़ों के आगे नहीं झुके बल्कि उनसे लड़ते हुए तख्तेदार चूमा था। मनीष सिसोदिया को अभी तक की गिरफ्तार तो नहीं किया गया, मगर जब दिल्ली के LG ने एक्साइज पॉलिसी के हवाले से CBI इंक्वायरी का फरमान जारी कर दिया तो दिल्ली के अरविंद केजरीवाल समझ गए कि अनकरीब सिसोदिया को भी जेल में जाना होगा। इसलिए उन्होंने पेशगी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके दबाव बनाने की कोशिश की ताकि इसका खातिर खा सियासी फ़ायदा उठाया जा सके। केजरीवाल ने कहा कि वो इस बात का ऐलान कई महीने पहले कर चुके हैं। ये दावा दुरुस्त है। अरविंद केजरीवाल ने ये इंकिशाफ भी किया कि अब हमारे मुल्क में एक नया तरीका राइज हो चुका है। इसके तहत पहले ये तय किया जाता है कि किसको गिरफ्तार करना है, फिर उसके खिलाफ झूठे इल्ज़ामात घड़े जाते हैं और बिला आखिर गिरफ्तारी हो ही जाती है। नाज़रीन, वज़ीर आला अरविंद केजरीवाल के मज़कूरा दावा वैसे तो दुरुस्त हैं, लेकिन उसे नया कहना गलत है। ये एक पुराना तरीक़ेकार है। ख़ुद उनकी रियासत दिल्ली में फ़िरका वाराना फ़साद की तहकीक की रिपोर्ट दिल्ली सरकार की अक़लियती कमीशन ने शाये करके फ़सादियों के साफ निशानदही भी कर दी थी। उसके बावजूद फ़साद की साजिश रचने के बेबुनियाद इल्ज़ाम में CAA और NRC के ख़िलाफ़ तहरीक चलाने वाले बेकसूर लोगों को मरकज़ी हुकूमत की पुलिस ने गिरफ़्तार कर लिया। फ़िलहाल शोर शराबा करने वाले अरविंद केजरीवाल समेत उनके सारे साथी अपने हिंदू राय दहिंदगान की नाराज़गी से बचने के लिए खामोश तमाशाई बने रहे। तबलीगी जमात के कारकुनान पर दिल्ली के अंदर कोरोना जिहाद का झूठा इल्ज़ाम लगाया गया और सुतेंद्र जैन अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में एदाद व शुमार पेश करके मरकज़ी हुकूमत का बिला वास्ता ताउन करते रहे। तब उन्हें सही और गलत की समझ नहीं थी। ये तो खैर पुरानी बातें हैं, लेकिन अभी हाल में दिल्ली के मुदनपुर खादर इलाके में जब इंसदाद तजावुज़ात ऑपरेशन के दौरान लोगों ने पुलिस पर पथराव किया तो कशीदगी फैल गई। इस दौरान आम आदमी पार्टी के रुकन असम्बली अमानतुल्लाह खान आवाम की मदद के लिए मौके वारदात पर पहुंच गए। उस वक्त पुलिस उन्हें हिरासत में ले लिया। बस फिर क्या था, लोगों की मुखालफत और पथराव में इजाफा हो गया और सूरत हाल बेकाबू हो गई। पुलिस ने भीड़ को मुंतशिर करने के लिए ताकत का इस्तेमाल तो कर लिया। उस मौके पर मीडिया से बात करते हुए अमानतुल्लाह खान ने म्यूनसिपल कॉरपोरेशन पर गरीबों के मकानात गिराने का इल्ज़ाम लगाया। उन्होंने कहा कि अगर उनकी गिरफ्तारी से लोगों के घर बच सकते हैं तो उन्हें जेल जाने से भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये मामला तो फ़िरका वाराना भी नहीं था कि हिंदू राय दहिंदगान की नाराज़गी का ख़तरा होता। इसके बावजूद आम आदमी पार्टी के किसी बड़े रहनुमा की जानिब से उसकी कोई मजम्मत नहीं होती। दिल्ली पुलिस ने
عام آدمی پارٹی کے MLA امانت اللہ خان کو ہسٹری شیٹر اور برے کردار کا حامل قرار دیا اور عدالت کو بتایا کہ ان کے خلاف 18 FIR درج ہیں۔ ان سارے بے بنیاد الزامات کے بعد انہیں عدالتی حراست میں بھیجا گیا، لیکن ایک دن کے بعد انہیں ساکت کورٹ سے ضمانت مل گئی۔ یہ سب ہوتا رہا، مگر جھاڑو والی ابن الوقت جماعت اس وقت سوچ رہی تھی کہ مودی کی رام بھکت مرکزی سرکار کیجریوال کی ہنومان بھکت صوبائی سرکار پر ہاتھ نہیں ڈالے گی، لیکن اب پتہ چلا کہ یہ کلیوگ ہے، اس میں اپنا کام نکل جانے پر کسی کو بھی جیل بھیجا جا سکتا ہے۔ عام آدمی پارٹی اس وقت تک کہ BJP کی منظور نظر تھی جب تک کہ کانگریس کی جڑ کاٹ رہی تھی، لیکن اب چونکہ وہ کمل کے راستے کا روڑ بن گئی ہیں تو اس کو ہٹانے کا کام بھی شروع ہو چکا ہے۔ عام آدمی پارٹی اگر اپنے سیاسی مفادات سے اوپر اٹھ کر مظلوم کے ساتھ کھڑی ہو جاتی تو آج اس کے ساتھ مسلمان سیسا پلائی دیوار کی طرح کھڑے ہوتے تو اور یہ نوبت بھی نہیں آتی۔ اس خود غرض جماعت نے تو اپنے میونسپل کونسلر طاہر حسین کو بھی پارٹی سے نکال کر دامن جھٹک لیا۔ طاہر حسین کے ہندو پڑوسی گیانندر کوچر نے تو میڈیا سے کہا کہ جہاں تک کہ میں جانتا ہوں طاہر حسین فسادات میں ملوث نہیں ہیں، وہ امن کی کوششوں میں شامل تھے، لیکن عام آدمی پارٹی ان کی حمایت میں آگے نہیں آئی۔ جس ہندو متوسط طبقے کی خوشنودی کے لیے عام آدمی پارٹی نے ظلم و جبر کی مخالفت سے گریز کیا تھا، آج وہ اس کے ساتھ نہیں ہے۔ اروند کیجریوال کی حالت زار پر اب نواز دیوبندی کا یہ اشعار صادق آتے ہیں کہ جلتے گھر کو دیکھنے والوں پھونس کا چھپر آپ کا ہے، آگ کے پیچھے تیز ہوا ہے، آگے مقدر آپ کا ہے، اس کے قتل پہ میں بھی چپ تھا، میرا نمبر اب آیا، میرے قتل پہ آپ بھی چپ ہیں، اگلا نمبر آپ کا ہے۔ ناظرین، کیجریوال کے مطابق مرکزی حکومت پنجاب میں جیت کے بعد عام آدمی پارٹی کی پورے ملک میں توسیع کو روکنا چاہتی ہیں۔ یہ دعویٰ بالکل درست نہیں ہے۔ پنجاب کے ساتھ اتر پردیش میں الیکشن ہوا، وہاں سنجے سنگھ کی انتھک کوشش کے باوجود عام آدمی پارٹی کو MIM سے بھی کم ووٹ ملے۔ اس کے علاوہ گوا سے بھی بڑی امیدیں وابستہ کی گئی تھی، مگر وہاں بھی عام آدمی پارٹی کا کھاتہ نہیں کھل سکا۔ دراصل BJP کو تو اپنے سائے سے بھی ڈر لگنے لگا ہے، اور جب اروند کیجریوال گجرات میں زہریلی شراب پی کر مرنے والوں کے اہل خانہ سے ہمدردی جتاتے ہیں اور گجرات کی شراب بندی پر تیکھی تنقید کرتے ہیں تو BJP کے پسینے چھوٹنے لگتے ہیں، کیونکہ ایک زمانے میں دہلی بھی BJP کا گڑھ سمجھا جاتا تھا۔ وہاں سے لال کرشن اڈوانی اور سشما سوراج جیسے لوگ انتخابات لڑا کرتے تھے، لیکن اب عام آدمی پارٹی نے جھاڑو سے اس کا سپڑا صاف کر دیا ہے۔ BJP کو ڈر ہے کہ کہیں گجرات میں جھاڑو چل جائے تو مودی اور شاہ دنیا کو منہ دکھانے کے لائق نہیں رہیں گے۔ خیر ناظرین، آج کے لیے بس اتنا ہی، پھر انشاءاللہ ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سنشائن ہربل لے کر آیا ہے مایوس شادی شدہ مردوں کے لیے ایک نایاب نسخہ 100% اثردار اور طب نبوی سے تیار کردہ آیورویدک دوا، ساتھ ہی موٹاپا کم کرنے اور وزن بڑھانے کے لیے بہترین نایاب نسخے، علماء کرام کے لیے کاروبار کرنے کا سنہرا موقع۔ مزید تفصیلات کے لیے ابھی کال کریں۔ چوکو اسٹار اعلیٰ کوالٹی کے عمدہ لذیذ چاکلیٹس، علماء حفاظ اور تجارت کرنے والوں کے لیے بہترین موقع۔ چوکو اسٹار اورنگ آباد۔ مزید تفصیلات کے لیے ابھی کال کریں۔